अब आई हैं दुबई लीक्स, और उसमें भी सिर्फ दुबई में पाकिस्तानियों की कितनी जायदादें हैं? 23,000 प्रॉपर्टी हैं। मालियत कितनी है? 12 अरब डॉलर, और 1 अरब डॉलर कितने रुपए का है? 270 अरब रुपए का 270 अरब रुपए का 1 अरब डॉलर है, और 12 अरब डॉलर की प्रॉपर्टीज यूएई में खरीदी गई हैं। किसने खरीदी हैं? पाकिस्तान के उसमें जर्नैल शामिल हैं, सियासतदान शामिल हैं, नए जर्नैल, पुराने जर्नैल शामिल हैं, सियासतदान और नए सियासतदान शामिल हैं, हुक्मरान मौजूदा और पुराने हुक्मरान शामिल हैं, और उसमें आपके सहाफ़ी शामिल हैं, सब के सब ताजिर शामिल हैं, सब के सब शामिल हैं। और किसी ने अपने नाम पे रखी हुई है, किसी ने अपने बेटी के नाम पे, किसी ने अपने बेटों के नाम पे, किसी ने अपनी बीवी के नाम पे। ये सारी की सारी तफसीलात सामने आ रही है, और मजे की बात है कि कोई भी इनकारी नहीं है। वो कहते हैं हाँ हमारी हैं, लेकिन हमने इनको टैक्स में डिक्लेयर किया हुआ है और इसको हमने जाहिर किया हुआ है। मसला ये है कि बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है, जायदादें आप बनाएं लेकिन रिस्क के हलाल से बनाएं, इस पर भी कोई एतराज नहीं है। लेकिन क्या वजह है कि आप एक SIFC आई हुई है, एक SIFC एक बड़ी आला सुप्रीम काउंसिल बनी हुई है, सरमायाकारी काउंसिल, सहूलतकारी काउंसिल, और उसमें बड़े बड़े नाम हैं, आर्मी चीफ भी हैं, और इसको बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जाता है। तो सूरत हाल ये है पाकिस्तान की इकोनॉमी की, पाकिस्तान पे एतमाद की, कि 12 अरब डॉलर जो हैं वो पाकिस्तान से बाहर चले गए। सादा आप मनी लॉन्ड्रिंग भी ना माने, आप कुछ भी ना माने, इसको जुर्म भी ना माने, लेकिन 12 अरब डॉलर पाकिस्तान से बाहर चला गया। पहली बात है कि ये 12 अरब डॉलर आया कहां से? 270 अरब रुपए का 1 अरब डॉलर है, तो 12 अरब डॉलर को ज़रब दे दें तो ये जनाब खरबों रुपया बनता है। ये खरबों रुपया, 2.5-3 खरब रुपया आया कहां से? तकरीबन 3 खरब रुपया बनता है, क्योंकि 1,000 अरब 1,000 अरब 1,000 अरब 3,000 अरब रुपया पाकिस्तान से बाहर गया है। ये है बुनियादी बात। तो ये पाकिस्तान कहाँ से कमाया, कैसे कमाया और दुबई कैसे पहुंचा? असल मामला ये है, इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। रिस्क के हलाल से कमाई हुई, जायज तरीके से बाहर गई हुई दौलत, इस पे कोई एतराज नहीं। लेकिन दूसरी बात यह है कि क्या वजह है कि ये 12 अरब डॉलर पाकिस्तान में क्यों नहीं इन्वेस्ट हुआ? पाकिस्तान में इन्वेस्ट होना चाहिए था ना, पाकिस्तान में सरमायाकारी होनी चाहिए थी, पाकिस्तान में खड़ा किया जाता। ये 12 अरब डॉलर, 3,000 अरब रुपया जो है वो यहाँ खड़ा किया जाता, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की जाती, यहाँ पे इमारतें बनाई जाती, प्लाजे बनाए जाते, जमीनें आबाद की जाती, तो फिर तो मजा आना था। लेकिन ये सारे के सारे हैं कौन? सब के सब मरात याफ्ता तबका है, हुक्मरान तबका है, एलीट्स जिन्हें कहते हैं, अशराफिया हैं ये सारे के सारे। उसमें जो नाम आ रहे हैं उसमें रिटायर्ड जर्नैल भी शामिल हैं, उसमें सलीम हैं, रिटायर्ड जर्नैलों में सलीम साहब शामिल हैं, खालिद साहब हैं, फारूक साहब हैं, नजम साहब हैं, अनीस साहब हैं, और गजनफर साहब मौजूद हैं जनाब। गजनफर साहब के बाद आरिफ साहब हैं, और फिर अकरम साहब हैं, आलिम साहब हैं। ये सारे के सारे रिटायर्ड जर्नैल हैं जो कि जिनके नाम आए हैं इन प्रॉपर्टीज में, जिन्होंने प्रॉपर्टीज बाहर खरीदी हुई हैं। अब उसके बाद आगे मैं आपको बताता हूं कि और कौन कौन से नाम हैं और किस किस ने इनकी तस्दीक कर दी है कि जनाब बिल्कुल हमारी प्रॉपर्टीज हैं। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब हैं, आपने नाम सुना होगा। उनकी अहलिया के नाम दुबई में प्रॉपर्टीज हैं, और उन्होंने कहा है कि जी बिल्कुल प्रॉपर्टी है, लेकिन ये जायदाद जो है वो मैंने अपनी बेगम के नाम खरीदी है, और इसको टैक्स गोशवारों में हमने जाहिर किया हुआ है, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जब मैं निगरान वजीर आला था तब भी हमने इसको जाहिर कर दिया था। 1 बरस कबल जायदाद को फरोख्त कर दिया था। फरोख्त करदा जायदाद की रकम से चंद हफ्ते कबल एक और प्रॉपर्टी खरीदी है। तो ये मोहसिन नकवी साहब का आ गया स्टेटमेंट। उसके बाद आगे बढ़ते हैं कि और किस किस के नाम आते हैं। बबलू शबलू के नाम भी आए हैं, सबके नाम आए हैं, और फिर साबिक सदर परवेज मुशर्रफ साहब का नाम आया है, साबिक वज़ीर आज़म शौकत अजीज साहब का नाम आया है, और इसके साथ साथ शरीफ फैमिली के नाम आ गए हैं दोबारा से, और उन्होंने भी ये प्रॉपर्टीज, इस प्रॉपर्टीज में उनके नाम भी मौजूद हैं। अब आपको लिए चलते हैं जनाब, उन नामों का भी बता देते हैं। इसमें शर्जील मेमन साहब भी आ गए हैं और उनकी फैमिली भी आ गई है। सेनेटर फैसल वोडा भी आ गए हैं,
اور ان کی بھی جائیداد آ گئی ہے۔ بلوچستان اور سندھ کے 6 سے زیادہ ارکان اسمبلی کے نام آ گئے ہیں، 1 درجن سے زیادہ ریٹائرڈ سرکاری افسروں کے نام آ گئے ہیں، پولیس چیف کا نام بھی آ گیا ہے، سفارتکار کا نام بھی آ گیا ہے، سیاستدان کا نام بھی آ گیا ہے، ان سب کے نام آ چکے ہیں، اور تقریباً 4000 ارب ڈالرز کی جائیدادوں کا یہ انکشاف ہوا ہے، اور 12 ارب ڈالر کی جائیدادیں ہیں یہ خریدی گئی ہیں۔ 17,000 پاکستانیوں نے دبئی میں یہ پراپرٹیز خریدی ہیں، 23,000 جائیدادیں ہیں۔ اس کا مطلب ہے 17,000 پاکستانی جن کے پاس دولت تھی وہ اپنی دولت پاکستان سے باہر لے گئے۔ اور اب آرمی چیف عاصم منیر صاحب سے ہم یہی کہیں گے کہ جناب، ہم دنیا کو کہتے ہیں کہ آپ یہاں پہ آئیں، سرمایہ کاری کریں، آپ بھی بڑی محنت کر رہے ہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ 2 سال میں کوئی 1 روپیہ بھی یہاں لے کر نہیں آیا۔ اس لیے جناب یہ سچویشن چل رہی ہے اور ابھی تک کسی قسم کا کوئی نہیں آیا۔ 17,000 جائیدادیں، 17,000 افراد کی 23,000 جائیدادیں، یہ سچویشن اب تک آئی ہے، اور پاکستانیوں کا نمبر ہے چوتھا سرمایہ کاری میں اور پراپرٹی خریدنے میں۔ تو یہ ہے اب تک کی صورتحال۔ باقی آپ دیکھتے جائیے جی، آگے جا کے مزید نام بھی آئیں گے اور مزید بھی ابھی قضیے کھلیں گے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم ان ناموں کو، نام تو آ گئے لیکن ان کو پکڑے گا کون اور ان کو کون سنبھالے گا؟ پکڑنا کسی نے نہیں ہے، پوچھنا کسی نے نہیں ہے، کیونکہ بڑی محنت کر کے ایک کیس چلا پاناما کا، اور اس کے بعد اس کیس کا ہم نے کیا حشر کیا، پھر ہم نے کیس پکڑے پاکستان کے FIA نے، ڈاکٹر رضوان صاحب مجھے یاد آ رہے ہیں، مرحوم و مغفور، انہوں نے بڑی محنت سے کیس لگایا، جب انہوں نے جب فرد جرم عائد ہونی تھی، آپ نے ان میں سے ایک کو وزیر اعظم بنا دیا اور بیٹے کو وزیر اعلیٰ بنا دیا، اور معاملہ طے پا چکے تھے۔ تو آپ تو جیلوں میں جا کے مجرموں کو نکالتے ہیں، نکال کے پھر اس کے بعد معاملہ طے کرتے ہیں اور کہتے ہیں جناب ان کو آپ مان لیں، حقیقی لوگ ان کو حقیقی مان لیں۔ تو یہ سچویشن چل رہی ہے، اور اس وقت بھی بے شمار جو مقدمات ہیں وہ ختم کیے جا رہے ہیں۔ نیب روزانہ جاتا ہے اور روزانہ جا کے کہتا ہے کہ ہمیں یہ کیس بھی نہیں چاہیے، ہمیں یہ کیس بھی نہیں چاہیے، ہم یہ بھی کیس بند کر رہے ہیں اور یہ بھی کیس بند کر رہے ہیں۔ اب ذرا آگے بڑھتے ہیں کیونکہ خبریں بہت ہیں، اور القادر ٹرسٹ کیس چل رہا تھا جی۔ القادر ٹرسٹ میں ضمانتوں کا معاملہ تھا، عمران خان صاحب کی اور بشرا بی بی کی ضمانتوں کا کیس تھا، تو عمران خان صاحب کی ضمانت کا کیس تھا، تو اس میں ہائی کورٹ نے اس کی سماعت مکمل کر لی، اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے اور جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے اور نیب کے وکیل نے آرگومنٹس مکمل کر لیے، لیکن آخر میں انہوں نے یہ کہا کہ کیس بنتا تو ہے ضمانت پر رہائی کا، لیکن چونکہ اس وقت ٹرائل چل رہا ہے اور ٹرائل حتمی مراحل میں ہے، اور اس کیس میں مزید 6 سے 8 گواہوں کے بیانات ہونے ہیں، نیب کے وکیل نے کہا، امجد پرویز صاحب نے، تو لہٰذا آپ اس کو ضمانت نہ دیں اور ٹرائل کورٹ کے فیصلے کا انتظار کر لیں۔ تو یہ آخری ان کی دلیل تھی۔ باقی اس سے پہلے جتنی بھی دلیلیں انہوں نے دیں وہ دلیلیں ساری کی ساری ہو گئی ہیں فارغ، کیونکہ القادر ٹرسٹ جو ہے اس میں جو پیسے آئے باہر سے، اس میں 15 ارب روپیہ منافع مل چکا ہے پاکستان کی سرکار کو، 15 ارب روپیہ منافع مل چکا ہے اس 35 ارب روپے پہ۔ تو یہ ہے کارکردگی، یہ ہے سچویشن۔ اور اس میں انہوں نے بتایا کہ جسٹس طارق جہانگیری صاحب نے پوچھا کہ آپ یہ بتا دیں کہ رقم NCA نے بھیجی یا ملک ریاض نے، تو امجد پرویز صاحب نے کہا کہ ملک ریاض کی NCA کے ساتھ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ہوئی تھی، آپ کے پاس اس کا کوئی دستاویزی ثبوت ہے یا ساری زبانی باتیں ہیں؟ اس سے پہلے آپ سے پوچھا تھا کہ فریزنگ یا ڈی فریزنگ کا کوئی آرڈر آپ کے پاس ہے، آپ نے کہا کہ اس میں کوئی دستاویز آپ کے پاس موجود نہیں ہے، یعنی کہ سرکاری وکیل نیب کا کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس کوئی دستاویزی چیز نہیں ہے۔ کیا آپ کے پاس آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کی کوئی شواہد ہیں؟ آپ صرف وہ بات کریں جس کے آپ کے پاس شواہد ہیں۔ مائی لارڈ کا سوال بہت سادہ ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی آپ جواب کیوں نہیں دے رہے؟ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا، آپ نے اپنے دستاویز میں اس سوال کا جواب بھی دے چکے ہیں۔ جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا، مطلب یہ ہے سادہ زبان میں کہ جو القادر ٹرسٹ ہے سارا وہ بھی کیس اب ہو چکا ہے ٹھس، اس لیے اب اس کی آخری جو درخواست کی گئی کہ بس بڑی مہربانی کریں آپ اس پہ ہماری ضمانت دینے کے بجائے عمران خان صاحب کو آپ کر لیں ریزرو۔ تو فیصلہ ریزرو ہو گیا، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔